अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का दूसरा नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेश खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। साहिब इस्मू अमीर ने अफगान सदर के नाम एक दस्ती खत इरसाल किया है। वाशिंगटन ने अफगान डायलॉग और दोहा में होने वाले अफगान अमन मुज़ाकरात की मदद के लिए कतर के किरदार को बहुत कीमती बताया है। मुल्क में कोरोना वायरस की वजह से नाफिज की गई पाबंदियों में कल जुमे के रोज से कुछ मजीद नरमी की जा रही है। और तुर्क सदर ने इंकशाफ किया है कि उनके मुल्क की इकॉनमी को निशाना बनाने के लिए कई हमलों को नाकाम बना दिया गया है। ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब इस्मू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने इस्लामी जमहूरिया अफगानिस्तान के सदर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनी के नाम एक दस्ती खत इरसाल किया है। ये खत दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात से मुताल्लिक है। दहशतगर्दी की रोकथाम और तनाज़ों के तस्फिये में सालिसी के किरदार के लिए वज़ीर ख़ारजा के खुसूसी एलची डॉक्टर मुतलक बिन माजिद अल कहतानी ने दारुल हुकूमत काबुल में अफगान सदर के साथ मुलाकात में उन्हें ये खत पहुंचाया। इस मुलाकात में अफगानिस्तान के मौजूदा हालात और दोहा में होने वाले अमन मुज़ाकरात पर बातचीत की गई। अफगानिस्तान के इस्तेहकाम के लिए कतर की भरपूर ख्वाहिश और अफगानिस्तान में अमन की कोशिशों में दोहा के फ़आल यानी एक्टिव रोल और किरदार को रियासत-ए मुत्तहिदा अमेरिका की तरफ से बहुत ज्यादा सराहा गया है। अमेरिकी वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान नेड ब्राइस ने इस दायरे में कतर के अहम किरदार को वाशिंगटन की जानिब से सराहा है। तो कतर के इस अहम किरदार को पूरी दुनिया की जानिब से बहुत तवज्जो के साथ देखा जा रहा है और इस किरदार का मकसद ये है कि अफगान अमन मुज़ाकरात को नताइज तक पहुंचाया जाए। दोहा की जानिब से हासिल की गई तारीखी कामयाबियों को मजीद फ़रोग़ दिया जाए और अफगान अवाम के मफादात पूरे किए जाएं। वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी से आज बिरादर मुल्क कुवैत की वज़ीर पब्लिक सर्विसेज और वज़ीर ममलकत बराए उमूर कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डॉक्टर राना अब्दुल्ला अल फारिस ने मुलाकात की है। मुलाकात में दोनों बिरादर मुल्कों के दरमियान कायम बिरादराना ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत की गई। वज़ीर तिजारत व सन्नत और कायम मकाम वज़ीर मालियात जनाब अली बिन अहमद अल कुआरी से आज अमरीकी रियासत इंडियाना के गवर्नर जनाब एरिक होलकॉम्ब की क़यादत में उस रियासत के एक आला सतही वफ़द ने मुलाकात की है। मुलाकात में तिजारती, सरमायाकारी और सनती शोबों में बाहमी ताआवुन को मज़ीद फ़रोग़ देने के वसाइल पर गुफ्तगू की गई और दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारती तबादले में इजाफे के इम्कानात पर रोशनी डाली गई। कतर ने बिरादर मुल्क जमहूरिया लुबनान की फौज के लिए आज ग़िज़ाई अशिया की पहली खेप रवाना कर दी है। कतर की मुसल्लह अफ़वाज के ताबे अमीरी फ़ज़ाइया के तैयारे ये इमदाद लेकर गए हैं। कतर ने ये ऐलान कर रखा है कि वो मुकम्मल 1 साल तक हर महीने ग़िज़ाई अशिया की 70 टन मिक़दार के जरिए लुबनानी फौज की मदद करता रहेगा। ये इमदाद कतर की इन कोशिशों, लुबनान की मुसलसल मदद की पाबंदी और उसके इस गहरे ईमान का हिस्सा है कि मुश्तरका अरबी अमल को फ़आल करना बहुत ज़रूरी है। दोहा में लुबनानी सफारतखाने के नाज़िमुल उमूर सफ़ीरा फराह बरे ने कतर की जानिब से लुबनान की मुसलसल मदद करने की तारीफ की है और ख़ास तौर पर लुबनानी फौज को दी जाने वाली इस इमदाद को सराहा है। सफ़ीरा फराह बरे ने कहा कि कतर लुबनान और उसकी आवाम के लिए जो कुछ कर रहा है, तमाम लबनानी उसका खैर मकदम और उसकी कदर करते हैं।
قطری کابینہ نے کورونا کی عالمی وبا کی وجہ سے ملک میں نافذ کی گئی پابندیوں سے متعلق بحرانوں سے نمٹنے کی ہائی کمیٹی کی رپورٹ دیکھنے کے بعد اور سوسائٹی کے تمام افراد کی صحت و سلامتی کے لیے فیصلہ کیا ہے کہ سابقہ فیصلوں پر عمل درآمد جاری رکھا جائے گا اور کورونا کا مقابلہ کرنے کے لیے نافذ کی گئی کچھ پابندیوں میں مزید نرمی کر دی جائے گی۔ کابینہ کا یہ فیصلہ ثابت کرتا ہے کہ نووا کورونا وائرس کے ساتھ برتاؤ میں قطر کی حکمت عملی یعنی اس کی اسٹریٹجی بہت کامیاب ہے۔ ان پابندیوں کے بارے میں کابینہ کے نئے فیصلوں پر عمل درآمد کل جمعے کے روز سے شروع ہوگا۔ ان میں یہ فیصلہ بھی شامل ہے کہ سرکاری اور نجی شعبے کے وہ تمام ملازمین جنہوں نے ابھی تک ویکسین نہیں لگوائی ہے یا وہ جو اس وبا سے متاثر ہونے کے بعد شفایاب ہو چکے ہیں، ان کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ ہر ہفتے کورونا کا فاسٹ ٹیسٹ کرائیں۔ قطر نے جمہوریہ ہائٹی کے صدر جوونیل موئس کے قتل کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے اور زور دے کر کہا ہے کہ اس ہولناک واقعے کے مرتکب لوگوں کا پیچھا کرتے ہوئے انہیں پکڑ کر عدالت کے سامنے پیش کیا جائے۔ وزارت خارجہ نے قطر کا یہ مستقل موقف دہرایا ہے کہ وہ تشدد، دہشت گردی اور مجرمانہ کارروائیوں کو مسترد کرتا ہے، خواہ ان کی وجوہات و اسباب کچھ بھی کیوں نہ ہوں۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ قطر یہ چاہتا ہے کہ ہائٹی میں امن و استحکام کا دورہ ہو۔ وزارت خارجہ نے قطر کی جانب سے آن جہانی صدر کی فیملی اور ہائٹی کی حکومت اور عوام سے تعزیت کا بھی اظہار کیا ہے۔ افغان وزارت دفاع کے ایک ترجمان نے اعلان کیا ہے کہ سرکاری فوجوں نے ملک کی مغربی ریاست بدغیس کے دارالحکومت قلعہ 9 پر اپنا کنٹرول بحال کر لیا ہے، جس پر طالبان نے چڑھائی کر دی تھی۔ اس ترجمان نے کہا ہے کہ اس علاقے میں سینکڑوں فوجی تعینات کر دیے گئے ہیں اور یہ شہر مکمل طور پر حکومت کے کنٹرول میں آ گیا ہے اور شہر کے کناروں پر مسلح طالبان کے خلاف آپریشنز جاری ہیں۔ طالبان کے جنگجوؤں نے کل اس شہر کی مرکزی عمارتوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ ادھر برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا ہے کہ ان کے ملک نے افغانستان سے اپنے بیشتر فوجی واپس بلا لیے ہیں اور یہ اندیشے پائے جاتے ہیں کہ غیر ملکی فوجوں کے افغانستان سے نکل جانے کے بعد وہاں خانہ جنگی چھڑ جائے گی اور انارکی پھیل جائے گی۔ دبئی کی جبل علی کی بندرگاہ میں ایک زبردست دھماکہ ہوا ہے اور وہ بندرگاہ ہل کر رہ گئی ہے۔ اس دھماکے کی گونج شہر میں بہت دور تک سنی گئی ہے۔ عمارت دبئی کی انتظامیہ نے بتایا ہے کہ یہ آگ ایک بحری جہاز میں رکھے ہوئے ایک کنٹینر میں لگی ہے اور وہ بحری جہاز اس وقت اس بندرگاہ میں لنگر انداز ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ اپنی نوعیت کے ایک شاذ و نادر واقعے میں امریکہ نے اسرائیل کے ایک اقدام پر تنقید کی ہے کہ اسرائیل نے فلسطینی نژاد امریکی شہری کے گھر کی عمارت تباہ کر دی ہے۔ اس پر الزام ہے کہ اس نے مغربی کنارے میں اس فائرنگ میں حصہ لیا تھا جس میں ایک اسرائیلی ہلاک اور 2 دوسرے زخمی ہو گئے تھے۔ القدس میں امریکی سفارت خانے نے کہا ہے کہ ایک فرد کے کسی کام کی وجہ سے پوری فیملی کے گھر کی عمارت کو نہیں گرایا جا سکتا۔ اس نے تمام فریقوں سے اپیل کی ہے کہ وہ یک طرفہ اقدامات سے اجتناب برتیں تاکہ کشیدگی میں اضافہ نہ ہو اور 2 ملکوں پر مشتمل حل تک پہنچنے کے لیے پیش قدمی کی کوششیں متاثر نہ ہونے پائیں۔ بغداد میں امریکی سفارت خانے پر پھر حملہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ عراق کے جنوبی حصے میں ٹرکوں کے ایک قافلے کو بھی بم کے ذریعے نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس سے قبل عراق اور شام میں امریکی فوجوں پر متعدد حملے ہو چکے ہیں، جن میں بین الاقوامی اتحاد کے ترجمان کے مطابق 2 اشخاص کو معمولی زخم آئے ہیں۔ واشنگٹن نے کہا ہے کہ عراق اور شام میں اس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانا علاقے کے استحکام کے لیے ایک خطرہ ہے۔ اور ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے انکشاف کیا ہے کہ ان کے ملک نے اس کی معیشت پر کیے جانے والے حملے ناکام بنا دیے ہیں۔
इन हमलों का मकसद उनके मुल्क को घुटने टेक देने पर मजबूर करना था। उन्होंने कहा है कि ये हमले सन 2016 में उनकी हुकूमत का तख्ता उलट देने की कोशिश से मिलते जुलते थे। तुर्क सदर ने कहा है कि करेंसी की कीमतों, कसाद बाजारी और इंटरेस्ट रेट की एक ट्रायंगल यानी मुसल्लस के जरिए ऐसी गेम्स खेली गई हैं ताकि यहाँ की मईशत एक बहरान की शिकार हो जाए। उन्होंने जोर देकर कहा है कि उनकी हुकूमत अब अगले मरहले में वहां की मईशत को परवान चढ़ाने के लिए नए इक़दामात करने की भरपूर सलाहियत रखती है ताकि कोरोना वायरस के असरात में कमी लाई जा सके। आज के ये नशरिया खत्म होने से काबिल अहम खबरों का खुलासा एक मरतबा फिर। सलाम अलैकुम दोस्तों, मैं हूं शेख नूर। आप देख रहे थे कतर न्यूज़ टुडे। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी होगी। इसी तरह के वीडियो पाते रहने के लिए नूर टाइम 24/7 यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो शेख नूर पेज को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँ आप तक पहुँच जाए। शुक्रिया।